सलावत। बराए वसूल खुशनुदी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बावाज़ बुलंद सलावत। बराए ताजील ज़हूर हुज्जत खुदा बारे दिगर बावाज़ बुलंद सलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बारिल खलाइक अजमईन, अस्सलातु वस्सलामु अलन नबिय्यिल उम्मिय्यिल मक्किय्यिल मदनी अल-इत्तिहामी सय्यिदिल वही व सिराजिल मुज़ीब अल कौकबिद दुर्री बारिल खलाइक व सकीना अल मदफून बि अर्ज़ मदीना अबिल क़ासिम मुहम्मद बावाज़ बुलंद सलावत। तय्यबीन ताहिरीन अल-मासूमीन व अला अस्हाबिहिल्लज़ीन शअबुद्दीन, अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ज़य्यनु मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इस हसीन माहौल में जिस बंदे को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहसान याद है वो सलावत बुलंद आवाज़ से पढ़े। बानियाने मजलिस की तमाम हाजात को पूरा फरमा। इस इज़्ज़त वाले दरबार से कोई भी खाली दामन न ले। इमाम हुसैन सरकार अज़ादारों की हिफाजत फरमा। माओं बहनों बेटियों के पर्दे सलामत। आमीन ग्रामी ज़रूर आमीन कहिएगा। मेरे मालिक तुझे वास्ता तेरी इज़्ज़त व अज़मत का इस मुश्किल वक्त में शिया सुन्नी भाइयों को इत्तेफाक और इत्तेहाद की नेमत से नवाज़। मेरे मालिक इस नाकाबिल बर्दाश्त ज़माने में हम लोगों को एक दूसरे के नज़रियात का एहतराम करने की तौफीक अता फरमा। मेरे मालिक तुझे तेरी इज़्ज़त का वास्ता इस मुश्किल तरीन वक्त में हम बेचारों को कम से कम मुसलमान बनने से पहले इंसान बनने की तौफीक अता फरमा। आप बहुत कसीर तादाद में बैठे हैं, ज़रूर आमीन कहिएगा। मेरे मालिक तुझे वास्ता तेरी इज़्ज़त व अज़मत का इस नाजुक और पुराशोक तरीन दौर में इस मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। मेरे मालिक बिलखुसूस सज़ाए मज़लूम के दिन हैं, इस वतन अज़ीज़ की हिफाजत करने वालों की हिफाजत फरमा। इसे अंदरूनी बैरूनी ख़तरात से महफूज फरमा। आखिरी दो दुआएं मंगवा रहा हूँ, हर वो बंदा आमीन कहे जिसे खुदा ने आमीन कहने की तौफीक और ताकत दी है। बारे इलाहा तुझे वास्ता तेरी इज़्ज़त व अज़मत का इस तमाम कुर्राए अर्ज़ पे जहाँ जहाँ भी वो लोग रहते हैं जिनकी आँखों से बयान सैयद शुहदा इश्क जारी रहते हैं, उन्हें कम से कम ज़िंदगी में एक बार मेरा अल्लाह करबला की ज़बानी नसीब। आखिरी दुआ मंगवा रहा हूँ मेरे मालिक तुझे तेरी इज़्ज़त का वास्ता हम गुनहगारों की आँखों को वक्त के आखिरी बादशाह की ज़ियारत नसीब। मेरे मालिक हमारे इमाम अलैहिस्सलाम को हमसे राज़ी व खुशनूद फरमा। अगर तकलीफ़ न समझें तो इन तमाम तर दुआओं की कबूलियत के लिए अपने सीनों के दरीचों को खोल कर एक छलकती हुई सलावत तिलावत करें। छठे ताजदार विलायत का फरमान है, जो बंदा हमारी ज़ात पे खुले दिल से दुरूद भेजे तमाम उम्र उस शख्स के रिज़्क़ में कमी नहीं आती। खुलूस नियत से इबादत समझकर बुलंद आवाज़ से सलावत करें। सामीन इजाज़त लेना अपनी शुरू की सलामत रखें। मौला आपको हमेशा अच्छा रखें। अल्लाह अज़ादारी मज़लूम के हसीन सिलसिले को आपकी नस्लों में क़ायम दायम रखें। इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में आपकी नस्लें भी अपना वक्त ऐसे ही करबला वालों की याद में बसर करती हैं। बात शुरू करते हैं। पहली बार हाज़िरी का इत्तेफाक है और एक नहायत तवील सफ़र के बाद मेरे मौला ने करम किया और आप तमाम मेहरबान अहले बैत के चेहरों की ज़ियारतों का शरफ़ भी हासिल हो गया। सुनाना सबक है, दुआएं समेटनी और आपको सलाम करना है। अरबाब अज़ा एक मिसरा अर्ज़ कर रहा हूँ कि गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, गमे हुसैन में जो साउंड वाले भाई इसकी को बंद कर देंगे। गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, महसूस न कीजिएगा मैं आया आप लोगों में पहली बार हूँ, लेकिन अब मेरी मजबूरी भी मेरे ख्याल से आप लोगों के सामने होनी चाहिए। मैंने कल रात 2 बजे कराची में ऊपर छोड़ा है, उसके बाद से मैं जैसे जैसे करके मैं अपने स्टॉप्स गिनवाना शुरू करूँ तो शायद मेरा वक्त आधे से ज़्यादा गुजर जाएगा।
मैं लम्हा भी ज़ाये किए बगैर शिया सुन्नी के पैराए से ऊपर की बात आपके हवाले कर रहा हूँ, और आप लोग सिर्फ इतनी तकलीफ करेंगे कि अगर मेरी बात का पैराया बड़ा हो या इसका दायरा ज़्यादा वसी हो, और यकीनन मेरे सामने तमाम मकातब फ़िक्र के लोग बैठे होंगे, तो आप दूसरे मिसरे पे सिर्फ मुस्कुराएंगे ताकि मुझे पता चले कि आप क्या सुनना चाहते हैं, फिर उस हिसाब से मैं पढ़ूंगा। गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, किसी भी मुल्क से हो उससे प्यार होता है। को सलामत रखें जो मुश्किल बात पे बुलंद होता है। सुभान अल्लाह। आप लोग भी ताउन कीजिएगा। गमे हुसैन में मेरे भाई, गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, किसी भी मुल्क से हो उससे प्यार होता है। टेबल नहीं तोड़ूंगा मैं, आप थोड़े हथी ना पहुंचा, पंजाबी का जुमला है, बेड़न नहीं आया मैं थोड़े नाल, मैं गल करन आया। इतना हसीन मजमा है, बाप खुदा करके कह रहा हूँ, क्या छलकता हुआ माहौल है। खुदा आप लोगों को नजर बद से महफूज रखे। हसन भाई मैं चौथा मिसरा पढ़ रहा हूँ इस पूरे मजमे में, आपसे लेकर आखिरी बंदे तक। जहाँ जहाँ जनाबे नसर करने की ना हिम्मत है ना खपने का मूड है, आप लोगों भी ये डिजर्व नहीं कर रहे कि आप लोगों का वक्त ज़ाया किया जाए। मैं डायरेक्ट आपके पास शेर पे शेर दे रहा हूँ। इतने बड़े मजमे में कोई एक बंदा उठ के कह दे अली अब्बास अस्करी मैं जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम का दिल से मोतक़िद हूँ, और मिसरा समझने के बाद मुझे लुत्फ नहीं आया, कहेंगे तो मिंबर छोड़ दूंगा, मेरे बात पढ़ने वाले तशरीफ फरमाएं मुझसे पहले कि उनका अपना घर है, वरना इतना हक अदा मेरा कीजिएगा कि मेरा तोशा आखिरत हो जाए। गमे जहाँ जहाँ जनाब अब्बास के नौकर बैठे, बस मजमून सीधा हो रहा है। गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, किसी भी मुल्क से हो उससे प्यार होता है। तो मिंबर पे माफी मांग के कह रहा हूं, दबा के दांतों में दरिया चला है यूं अब्बास के जैसे शेर के मुंह में शिकार होता है। मेरे मौला इन हाथों को सलामत, मेरी मखदूमा इन जवानियों को नजर बद से महफूज रखें। मिलके बोलो नारे हैदरी। अरे क्या बात है, मैं सोच नहीं रहा था मौला की कसम। फ्रीक्वेंसी मैच हो जाएगी आपकी मेरी, आप सेट है, मुझे थोड़ा टाइम लगेगा। गमे हुसैन में जो अश्क बार होता, अरे किसी भी मुल्क से हो उससे प्यार हो। दबा के दांतों में दरिया चला है यूं अब्बास के जैसे शेर के मुंह में। महसूस न कीजिएगा, दाद न मिले तो कयामत नहीं आती, ना आपका कुछ आता है ना जाकिर का। वो जमाने चले गए बाखुदा जब दादें नहीं मिलती थी तो जाकिर परेशान होते थे, और मौला की कसम कोई मसला नहीं है, लेकिन दुख रहेगा कि कीमती चीज आप तक लाया था, शायद आपको मुस्कुराना। बड़ी थोड़ी पर पंचायत मशहूर है इस इलाके की, बड़े डेरे जागते मशहूर हो सुनते, बड़े बड़े मुकदमे मुकदे हो सुन। आने से पहले आपने मुझे डरा दिया कि यहाँ बड़े बड़े लोग पढ़ते रहते हैं। लीजिए मैं एक मिसरा पढ़ रहा हूँ और मुझे जिक्र की कसम है, पहले मिसरे पे रुकूंगा। मेरे भाइयों, हमारे यहाँ आवाम की ऑडियंस की नेचर बन चुकी है, शेर मुकम्मल होने पे दुनिया बेसाख्ता बोल पड़ती है। मुझे मौला की कसम है, पहले मिसरे पर रुक के हर बंदे का चेहरा देखूंगा, खरीदार मिल गया तो बात करूंगा, नहीं तो शेर को छोड़ के आगे चलेंगे। मैं मिसरे उला पे रुक रहा हूँ, एक मुकदमा है, जरा फैसला करो। अश्क बार होता है उससे प्यार होता है कि जैसे शेर के मुंह में शिकार होता है। नाराज नहीं होना, मिंबर पे ऐलान कर रहा हूं, करम हुसैन का लाया है, हुर नहीं आया। हाजरत के साथ अब गुंजाइश नहीं है, मैं बात अपने कदमों से पीछे है, हाथ उठा के नारे हैदरी, करम हुसैन का लाया है। एक बंदा कहे अली अब्बास अस्करी, मौला की कसम थकावट से दम नहीं है, मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा, कोई एक कह दे अली अब्बास अस्करी तेरे दावे से दलील छोटी है, मौला की कसम मिंबर छोड़ दूंगा, वरना ये जवान जाने और इनके हाथ जाने। अश्क बार होता है। जवानों, खुदा का वास्ता दिलों की धड़कनों को संभालना, हाथों की मछलियों को जगाना। मैं तूफान रोक के बैठा हूँ, अल्लाह करे मैं समझाने में कामयाब हो जाऊँ, ये अल्लाह मेरे साथ मिले। अश्क बार होता है, दलील सुनिए, उससे प्यार होता है
دبا کے دانتوں میں دریا چلا ہے یوں غازی کہ جیسے شیر کے منہ میں شکار ہوتا ہے. یاد رکھے زمانہ ارے کرم حسین کا لایا ہے ہر نہیں آیا. کیوں؟ سزا کا ڈر ہو تو مجرم فرار ہو. یہاں سے جس نے بھی نعرہ لگایا اس کا شکریہ جو بھی تھا. دبا کے دانتوں میں دریا. چلے آگے میرے ساتھ ہیں نا. دبا کے دانتوں میں دریا چلا ہے یوں عباس کہ جیسے شیر کے منہ میں. حضور مصرع دیکھنا ہے. مولا کی قسم تو شعر یاد کر کے ممبر پہ نہیں آتا. میں چیلنج کروں اس پورے علاقے کو. آپ لوگوں کی سماعت بتا رہی ہے کہ آپ لوگ اچھی خاصی. میں کلاسیکی اردو پڑھ رہا ہوں اور اس پہ آپ لوگ ایسے خیرات. حسن صاحب صرف شعر نہیں ہے, نغمگی, چاشنی, تفہیم, لغت, اصطلاح, تمام پیرائے سے دیکھنا ہے کہ مصرع لٹریچر کے پیرائے پہ پورا اتر ہے کہ نہیں. سر کیمرہ مین ایک بار تکلیف کیجئے گا, میں اپنا کام کر رہا ہوں, آپ نے اپنا کام کرنا ہے. مجھے وہ جوان دکھانا ہے جو جناب علی اکبر کا نوکر ہو اور وہ مسکرائے نہیں. داد نہیں مانگ رہا, مجھے صرف تبسم چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس دامن میں داد کیا ہوتی ہے. سوری ٹو سے اگر ایک علی والا میری وجہ سے مسکرا بھی گیا نا, اور ایک خدا کی قسم کوئی ایسا جھونکا آ گیا جس سے خاک نجف کا ایک ذرہ بھی اڑ کے میری جھولی میں آ گیا, تو میں بھی اعلان کرتا پھروں گا کہ میں بھی کوئی مصر کا بازار خریدنے کو آیا. جوانوں مولا کا واسطہ, یہ محلہ میرے ساتھ مل نہیں رہا. اللہ کرے کہ میں بات کر سکوں. اشک بار ہوتا ہے میرے بھائی, یا چھیڑنا نہیں تھا یا چھوڑنا نہیں ہے. اگلی گنجائش نہیں ہے, شعر سنیے. اشک بار ہوتا ہے, اس سے پیار ہوتا ہے, شیر کے منہ میں شکار ہوتا ہے. ارے سزا کا ڈر ہو تو مجرم فرار ہوتا ہے. تو ممبر پہ اعلان کر رہا ہوں, کہاں ہو, ارے کہاں ہو, آ کے رکابوں کو چوم لو یوسف کہ راہوار پہ اکبر سوار. مسکراہٹ سلامت رہے. ارے کہاں ہو, آ کے رکابوں کو چوم لو کہ راہوار پہ اکبر. ایکسٹرا کام کرنا ہی نہیں ہے, اتنی حسین دعا جو مل رہی ہے. اچھا نہیں لگتا کہ میں آپ لوگوں سے لڑوں. آپ لوگ میرے پڑھنے سے اچھا بول رہے ہیں کہ راہوار. ارے دبا کے دانتوں میں دریا چلا ہے یوں غازی. ارے عباس علمدار 9 لاکھ کے سامنے کھڑے ہیں, کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. مرزا دبیر علیہ السلام نے کہا تھا جب غل ہوا میدان میں ہے عباس کی آمد, پھر دم کا یہ عالم کے درآمد نہ درآمد. جاگیے جاگیے جاگیے, مولا بات شروع کر رہا ہوں اور اپنی مرضی سے نہیں کر رہا, مجھے حکم ہوا تو میں شروع کر رہا ہوں. 10 لاکھ کے سامنے آ گئے جناب عباس علمدار. ایک نا بر صغیر پاک و ہند کے بڑے معروف نام گزرے ہیں کراچی کے حوالے سے, ڈاکٹر ریحان اعظمی صاحب, جنہوں نے پتہ نہیں درجات بلند فرمائے میرے مولا, جنہوں نے پتہ نہیں کتنی دہائیاں جناب ندیم رضا سرور صاحب کو نوحے لکھ کے دی. بڑے لوگ تھے باپ خدا. میں بیٹا بنا ہوا تھا ان کا, اور مجھے یاد ہی نہیں پڑتا کہ کتنی راتیں ایسی گزری کہ جب میں ان کے ہاں 10 منٹ کے لیے ملنے جاتا تھا اور وہ کتاب کھولتے تھے, صبح کب ہوتی تھی پتہ ہی نہیں چلتا تھا. بہت کم لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ ریحان اعظمی صاحب لکنت کا شکار تھے. لکنت ایک مرض ہوتی ہے جس میں بندہ پراپر بات نہیں کر سکتا, کنٹینیوسلی بول ہی نہیں سکتا, اسے رکنا پڑتا ہے. مطلب 2 سیکنڈ کی بھی اگر کوئی بات ہے تو اس میں کم از کم اس کی 3 بریکیں لگتی ہیں, الفاظ یہاں اڑ جاتے ہیں.
اب ہم جو بات کرنے والے ذاکر ہیں، ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی ظالم مرض ہے جس میں آپ 2 سیکنڈ بھی پراپر بات نہ کر سکیں. ڈاکٹر ریحان اعظمی صاحب لکنت کا شکار تھے، لیکن جہاں پریشان ہوئے وہاں پھر آپ کو خوش بھی کرتے ہیں. بہت کم لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ لکنت کا شکار تھے، لیکن جب ذکر حسین کرتے تھے تو پراپر بولتے تھے. تھک گئے ہیں آپ لوگ، چھوڑ دیں ممبر، کم از کم الفاظ کا قتل نہ کیجیے. میں بڑا لمبا سفر کر کے آیا، مولا کی قسم. ذکر حسین کرتے تھے تو لکنت کا شکار نہیں رہتے. میں نے اپنی آنکھوں سے باخدا دیکھا ہے، کتاب بند کر کے معصوم اعظمی، ارسلان اعظمی، ان کے دونوں بیٹے ہیں، بھائی ہیں ہمارے، خدا انہیں عمر خضر عطا فرمائے. پانی بھی مانگنا ہے تو پھر لکنت ہے، واپس کتاب کھولنی ہے، لکنت گئی. مولا کا واسطہ مجھے تنہا نہ کرنا. ریحان اعظمی صاحب کا آسمان سے اور میرے جوان بھائیوں، اے محلہ جڑے مدرس بھی سنتے پہ تے نیند بھی پوری کرنے پہ. آسمان سے بڑا شعر ریحان اعظمی صاحب کا، جیسے میرا فرنٹ بول رہا ہے، میرے ساتھ ملیے. آسمان سے بڑا شعر پڑھوں. فرما گئے تھے میری لکنت نے سکھائے ادب آداب مجھے، میں نے رک رک کے لیا حضرت عباس کا نام. ہے کوئی مولا عباس سننے والا اس مجمع میں جسے غازی سننے کا ڈھنگ آتا ہو؟ یار اتنا سمپل مضمون یہ نہیں جتنا آپ لے رہے ہیں. مل کے بولو نعرہ حیدری. رک کے حضرت عباس کا نام. اور ڈاکٹر ریحان اعظمی صاحب کی برسی تھی اور بڑے بڑے لوگوں کو پڑھنا تھا، ذکر کی قسم ہے 21 جنوری اسی سال. اب وہاں میرے مولا کا کچھ کرم ایسا ہوا کہ وہاں ہم نے مولا عباس کا حملہ پڑھ دیا. وہ اب ہم جہاں بھی جاتے ہیں لوگ ہمیں حکم کرتے ہیں کہ وہ حملہ سنانا ہے جو مولا غازی کی جنگ پڑی تھی. لیکن مولا غازی کی جنگ سنانے سے پہلے میں اپنے شرمیلے جوان بھائیوں کو بتاتا چلوں جو مولا عباس کے مضمون میں شرما کے بیٹھے ہیں. ہر مضمون اپنی مرضی سے پڑھا جاتا ہے، لیکن مولا عباس کے ہاں کچھ ریکوائرمنٹس ہیں. اس مضمون کے کچھ پروٹوکول ہیں. نہ ہوں تھوڑی پنجابی گل کریے تھوڑی جی، نہ ڈھلا بندہ مولا غازی پڑھ سکتا ہے تے نہ ڈھلا سن سکتا ہے. اتنا کلیجہ چاہیے ہوئے خدا دی قسم غازی پڑھنے واسطے. اور ذکر کی قسم اس سے بڑا کلیجہ چاہیے مولا عباس سن کے برداشت کرنے کے. میں خدا کی قسم اگر آپ شعراء پہ بات کریں تو مرزا غالب سے بات شروع نہیں کریں گے، ہم امیر خسرو، ولی دکنی اور کلی قطب شاہ سے بات شروع کریں گے. اور اگر آپ خطبہ کی بات کریں گے نا تو پھر خدا کی قسم آج کل کے خطبہ پہ بات نہیں ہوگی، بات خطیب اکبر سے شروع ہوگی، بات خطیب الایمان سے شروع ہوگی، بات خطیب اعظم سے شروع ہوگی. خدا کی قسم بڑے لوگوں سے بات شروع ہوگی. میں نے بہت نہیں پڑھا لیکن میں نے اپنے قد سے زیادہ خطبہ کو پڑھا. یہ کوئی میں علاقے کی بات نہیں کر رہا کہ ہماری دنیا یا ہمارے جو لوگ ہیں ان سے محبت کرتے ہیں. جملہ میں واقعتاً پڑھوں علامہ ناصر سعید پر. یہ اس آسمان سے بڑے وہ خطیب تھے. حسن بھائی میں جو مجلس میں ممبر پہ پڑھتا ہوں، جو میری وجہ سے مولا کا نام بلند ہوتا ہے، یہ جو کسی کا اشک بہنے میں میں وسیلہ بنتا ہوں، وہ جو خیرات میرے دامن میں آتی ہے نا، میں وہ ثواب بھی اپنی والدہ مرحومہ کے نام اعمال میں درج کرتا ہوں. جو مجھے ملے وہ میری ماں کی روح کو پہنچے. لیکن بالخصوص میں یہ ایک جملہ اس حسین ماحول میں سے علامہ ناصر سعید کی روح کو دے رہا ہوں. خدا کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، میرا قد چھوٹا ہے، جملہ بڑا ہے. علامہ ناصر سعید نے جو بات جناب عباس پہ کوزے میں سمندر بند کیا ہے نا، میں نے نہیں دیکھا. اگر آپ لوگوں کو اس سے بڑی بات ملے تو پلیز مجھے دیجئے گا. اچھے لوگوں کی ہمارے زندگی میں ویسے بڑی کمی ہے، مجھے اچھا لگے گا. لیکن اس سے بڑی بات ابھی تک یہ میں دامن پھیلا رہا ہوں. اتنا بڑا جو مجمع ہے جسے کروڑ فیصد یقین ہے کہ جناب عباس کے طرز کے بعد گھر کا چولہا جلتا ہے، وہ صرف دریچے کھولے جملہ خود کہلوائے گا کہ مولا کا نام لینا یا نہیں. پہلے جملہ سنو. یہ جو چھوٹی انگلی ہے نا، اس انگلی کو کہتے ہیں انگشت ثبابہ. میں اس بات کے بعد فیصلہ کروں گا کہ ناظم پڑھنی ہے کچھ نہیں تو ممبر کی قسم ہے 2.5 سے 3 لاکھ کا مجمع تھا. میرے سامنے کراچی انچولی میں 2-3 شبان کی درمیانی شب مجھے جشن موقوف کرنا پڑ گیا. خدا گواہ ہے اس قسم کی خیرات ہو گئی. اللہ کرے سائی بار میں آیا اس بارگاہ میں پہلی بار ہوں. یہ مجمع میری بات کو ضائع نہ کرے. اس چھوٹی انگلی کو انگشت ثبابہ کہتے ہیں. مقدمہ سچر یہ ہے کہ غازی 10 لاکھ کے سامنے کھڑے ہیں. اب علامہ ناصر سے فرماتے ہیں یاد رکھے زمانہ، ارے جو انگشت ثبابہ سے
10 लाख में आ गया अली का अली बेटा, 10 लाख की आंख में आंख डाली जनाब अब्बास अलमदार ने। हाँ जी आमादा है मौला, बात शुरू करें। 10 लाख की आंख में जुमला, 10 लाख की आंख में आंख डाल के गाजी फरमाते हैं, अरे कुफियों, अरे शामियों, अरे सहराई नस्ब के लोगों, अरे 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 बाप ना शनासा कबीले की औलादो। गाजी फरमाते हैं मैं हैरान हो रहा हूं, क्या अब गुंगों की औलादें बोलते हुए कुरान से लड़ेंगी? अरे ये गुंगों की औलादें मैं मौला बात शुरू पे करता हूँ। अब अल्लाह करे कि मैं इसे निभा सकूं। अरे कुफियों, अरे शामियों, अरे सहराई नस्ब के लोगों, अरे कहाँ भटके हुए शजरे वाले और कहाँ शजरे तैयबा वाले। फहराया देखिए, मैं समझता हूँ जहाँ मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम की औलाद लड़ती अच्छा थी, वहाँ बोलती भी अच्छा थी। आप रखिए रहता मजलिस में पूरा खमसा बल्कि इस चीज पे पढ़ने के लिए तैयार हूँ। हमें दुनिया में मशहूर करा दिया गया कि अली वो है जिसने किसी दी धौड़ उतार दी थी, किसी दी बांह बढ़ दी थी। ऐसा नहीं है, मेरे मौला वो नहीं है। अली सिर्फ शियों के इमाम का नाम नहीं है। शियों को बलाए ताक रख के गूगल खोल के एक दिन सिर्फ इतना देखना कि बजाते खुद अली क्या थे, फिर पता चलेगा कि अली की औलाद क्या थी। ये सिर्फ लड़ते अच्छा नहीं थे, ये हर काम अच्छा करते थे। अली शियों के पीर को नहीं कहते, अली दुनिया के सबसे बड़े आलिम भी हैं, सबसे बड़े फिलोसफर भी हैं, सबसे बड़े इंजीनियर भी हैं, सबसे बड़े साइंटिस्ट भी हैं, सबसे बड़े जज भी हैं, सबसे बड़े जंगजू भी हैं, सबसे बड़े टीचर भी हैं, सबसे बड़े खतीब भी हैं, सबसे बड़े वकील भी हैं। तो जो चीज अली में मिलती है वही अली अलैहिस्सलाम की औलाद में मिलती है। जनाब अब्बास अगर खैबर शिकन के बेटे हैं तो अच्छा लड़ेंगे, लेकिन ये ना भूलिएगा खतीब मिंबर सलूनी का खून भी है। अब्बास अलमदार से अच्छा कलाम किसी को नहीं आता। अब अब्बास बोल रहे हैं 9 लाख के सामने, और जहां रिजिस में पता ना, अब देखिए बोल कैसे, मेरे सामने खुदा गवाह ये 150 बंद खुले पड़े हैं, 150 बंद कल दोपहर हो जाएगी अगर मैंने सारे पढ़े। मुझे जिक्र की कसम 150 बंद से ना, ये एक वजनी लाइन है जो मेरे मौला अब्बास ने रिजिस में बयान की है। जहां अपना इंट्रोडक्शन करवाना होता था ना दुश्मन प्रेशराइज करने के लिए, वहां गाजी फरमाते हैं, अरे तुम हमारा मुकाबला क्या करोगे? अरे अरे तुम तो इस काबिल ही नहीं कि ये बता सको कि तुम कौन हो। अरे तुम इस पीछे रह गए हसन भाई आपका मजमा, सॉरी टू से, अरे तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम ये बता सको कि तुम कौन हो। फरमाया अपना इंट्रोडक्शन करवाने के लिए या फैमिली बैकग्राउंड बताने के लिए जो जो चीजें रिक्वायर होती हैं तुम्हारे यहाँ वो एग्जिस्ट ही नहीं करती भाई। तुम हमारे सामने क्या लड़ोगे? तुम हमारा मुकाबला शुरू करें मौला गाजी, इजाजत है ये महल्ला। अब नज़म शुरू कर रहा हूँ, हुक्म ना करते तो मैं ना पढ़ता, लेकिन अब मौला का वास्ता। फरमाया मैं बताऊंगा मैं कौन हूँ, तुम तो नहीं बता सकते, लेकिन सुनो याद रखना। अय्युहन्नास दिले हैदर कर्रार हूँ मैं, सब मेरे सामने मजबूर है मुख्तार हूँ मैं। जागना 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 मौला का वास्ता, मिलके बोलो नारे हैदरी, दूसरा नारा हैदरी, तीसरा नारा हैदरी, चौथा नारा हैदरी, मिलके बोलो नारे हैदरी। अय्युहन्नास दिले हैदर कर्रार हूँ मैं, सब मेरे सामने मजबूर है मुख्तार हूँ मैं। फरमाते हैं सूरमा सूरमा सब शिकनो गाजियो जर्रार हूँ मैं। अरे आज की बात नहीं, आलम में जर से किसी फौज का साला, अरे आलम में जर से, अरे कोई तो बैठा हो ना, आलम में जर से किसी फौज का। लीजिए कैमरामैन साहब दोबारा तकलीफ कीजिएगा। आलम में जर से किसी फौज को सालार हूँ एक बंदा। मैं कहता हूँ जिसके सीने में दिल नहीं, जनाब अब्बास की मोहब्बत धड़क रही है, मैं भी पूरे पाकिस्तान में ढूंढ लूं कोई तो कहे कि अली अब्बास इसके लिए सवाद नहीं आया। लुग़वी हवाले से जिसने एक दिन भी उर्दू ज़बान को लुग़त के हवाले से पढ़ा है वो ज़ाया करके दिखाए। अब्बास फरमाते हैं
کا عکاس مجھے کہتے ہیں، اور شیر ہوں اس لیے عباس مجھے میں بھائی ادھار کر کے جا رہے ہو. شیر ہوں اس لیے عباس. کم از کم 10 بند چھوڑوں بیچ میں سے، میں نہیں پڑھ رہا لیکن دیکھتے ہیں. شیر ہوں اس لیے، ارے مجھے نہیں بیٹھ میرے بھائی، میں 4 مصرے چھوڑ دیے، میں یہ 2 مصرے چھوڑ کے جا رہا تھا لیکن خریدار مل گیا. ارے مجھے نہیں پہچانا، ارے عباس سے لڑنے آئے ہو، ارے تمہیں میرا تعارف کسی نے نہیں کروایا. فرمایا شامیوں، اپنی زبان، کرافٹ، خیال، بندش تمام پیرایوں سے دیکھیے. ارے مجھ سے لڑتے ہو؟ ارے کل ایمان امام ازلی نے مانگا، میں اکیلا ہوں جسے رب سے علی نے. ارباب دانش، ارباب ذوق، اہلیان مجلس مظلوم کربلا، میرے مولا آپ سب کو ہمیشہ اچھا رکھیں. ایک لفظ ہے زر. زر کہتے ہیں سونے کو. غازی فرماتے ہیں کیا بھائی لہجہ جان ایلیا نے کہا تھا الفاظ خیال کا لباس ہوتے ہیں، اور یہ جو لہجہ ہوتا ہے نا یہ الفاظ کا بھی لبادہ ہوتا ہے. زر سونے کو کہتے ہیں. لہجہ دیکھیے یہ صرف لکھنؤ کا ہے. یہ آپ کو پنجاب میں چیز کوئی سنائے تو آپ نے مجھے حکم کرنا ہے، میں اس کے بعد جناب کے سامنے نہیں آؤں گا. لیکن اگر یہ صرف لکھنؤ کا لہجہ پنجاب میں پڑھنے کے لیے حوصلہ اتنا چاہیے کہ مجمع داد نہیں دے گا، نہیں دے گا تو نہیں دے گا. آپ کم از کم اپنا معیار تو نہ گرائیں، کوئی ایک تو سنے گا. آپ لہجے کا وزن کیجیے. غازی فرماتے ہیں کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ ملے گا. یہ جو ہال سے باہر بیٹھے ہیں میری بات آپ لوگوں سے، یہ تو سب میرے ساتھ، میں چاہتا ہوں ہم سب ملیں اور ہم سب مل کر جناب عباس علیہ السلام کی بارگاہ عظمت پناہ میں نذرانِ عقیدت کے طور پہ مل کر اپنی پریشانی کو خم کرتے ہیں. کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ ارے آپ کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں؟ ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ ارے آپ کوزے کو سمندر سے ملے گا. اب آپ لوگوں کو مقدمہ بیک گراؤنڈ سمجھ میں آ گیا؟ ایسے ہی چاہیے. چلے چوتھا مصرع آپ کو ہی دیتے ہیں. کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ ارے آپ کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں؟ اب یہ ملے گا کہ نہیں بھی کلاسک کی اردو ہے، ماڈرن اور جدید. یہ 2.5 شاعروں نے یہ چیز ہی ختم کر دی. خدا کی قسم شاعری اتنی محروم ہو گئی کہ اب چراغ اور ہوا کی جنگ ختم ہو گئی، چراغ اور اندھیرے کی جنگ ختم ہو گئی، نامہ پر کا انتظار ختم ہو گیا، ہجر و وصال ختم ہو گئے. مجھے ابھی اس طرف جانا نہیں ہے لیکن یہ چیزیں بھی ملتی نہیں ہیں. یہ جو اصطلاح ہے نا یہ دلمی پرانی ہے. کیا کہا اب 200 سال بعد کی چیز پڑھنا اور عوام کو پھر اس پہ آپ کو بور نہ ہونے دینا، اس کے لیے جگر چاہیے. کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں؟ آپ کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں؟ ارے نور کچھ مہر منور سے ملے گا کہ نہیں؟ ارے سوچتے ہو کہ میرے در سے ملے گا؟ سوچ لیں، شاید آپ لوگوں کا بولنے میں بھی استخارہ نہ آیا ہو سکتا ہے. ارے سوچتے ہو کہ میرے در سے. بندے خدا کی قسم ابھی تک فیصلہ نہیں کر پا رہے حسن بھائی کہ ہمیں کرنا کیا ہے مجلس میں بیٹھ کے. جو جج کرنے آئے میری ان سے بات نہیں ہے. مجلس عبادت کا نام ہے، فارمیلٹی کا نام نہیں ہے. میں بات کروں آپ کے یہاں سے خیر آتا ہے. میں مولا کی قسم اتنا کھل کے پڑھتا نہیں ہوں. خدا کی قسم ذاکری اتنی آسان ہے کہ ایک آیت پکڑیں، شیعہ سنی کتابوں کے حوالے دے کر اپنی بات چلائیں، گھنٹہ پتہ نہیں چلتا قرآن میں گیا کدھر ہے. لیکن مولا عباس پڑھنے کے لیے جگر چاہیے، اور اگر حکم کیا
تو میرا ساتھ تو دیجئے. ارے سوچتے ہو کہ میرے در سے سامیر پھیلائیے چھوڑیے اور مانگیے عطا نہ کرے تو میرا گریبان حاضر ہے. ارے میرے در سے ملے گا کہ نہیں؟ ارے مجھ پہ شک کرتے ہو, تمہیں شرم نہیں آتی؟ او شامیوں, ارے شک کے پھندے میں گلا ڈال دیا جھول گئے. او کیا میرا باب حوائج کا لقب بھول گیا؟ آگے چلتے ہیں. جناب عباس علمدار وہاں سے چلے اور وہاں سے چل کر آ رہے ہیں خیمہ حسین میں. خیمہ حسین, اب یہ بات بھی ایک الگ ٹاپک ہے خدا کی قسم پورا, کہ بتایا جائے وہ خیمہ کیا تھا جس میں حسین تشریف لائے. ایک ٹائم پیریڈ ہے غالب اور انیس کا. ایک ٹائم پیریڈ, غالب دہلی میں تھے, انیس لکھنؤ میں تھے. میں آپ کو ایک مزیدار بات بتاؤں, جہاں انیس 200 بند کے مرثیے لکھتے تھے وہاں غالب نے صرف 3 بند کے مرثیے لکھا. کتاب آپ پہ حملہ ایسا کرتی ہے, پڑھنے والا اور لکھنے والا اگر دونوں فٹ ہو نا تو آپ کو کتاب بند کرنی پڑ جاتی ہے. آپ کی دھڑکن قابو میں نہیں رہتی, الفاظ ایسے آپ پہ اثر انداز ہوتے ہیں. ذکر کی قسم 4 سال ہو گئے ہیں غالب کا 3 بند کا مرثیہ. ممبر کی قسم ہے 4 سالوں میں ایک بار بھی مکمل نہیں پڑھ سکتا. 18 لائنیں پڑھنے میں کتنی دیر لگتی ہے. میں کیفیت نہ ہو تو وہ کھولتا ہی نہیں ہوں جس میں غالب نے بتایا کہ امام حسین علیہ السلام کا خیمہ کیا تھا. مولا کا واسطہ اگر خیال نیا باندھا جائے تو مولا کا واسطہ بولنا, پہلی بار سنو ضرور بولنا, نہ سنو تو مولا کا واسطہ چپ رہنا. میں خود کہہ رہا ہوں, اس میں 2 اور 2 4 والی بات ہے, نہیں چاہیے مجھے وہ دوسری بات. میں کہتا ہوں پہلی بار سنے تو بولیے گا خیمہ حسین کا, اس میں غازی اجازت جنگ لینے آ رہے ہیں حسین کے خیمے میں, اور عسکری کہہ رہا ہے شہ کے خیمے میں شجاع ازلی آتے ہیں, آج پھر خانہ کعبہ میں علی ہے. برادر محترم, آپ سب کی جانی پہچانی شخصیت جن کے انتظار میں آپ بیٹھے ہیں اور میں پڑھ رہا ہوں, جناب ذاکر ملک منتظر مہدی صاحب برسر ممبر تشریف لے آئے, جن کے کہنے پہ ہم یہاں پہ آپ کی زیارت کے لیے حاضر ہوئے. آج پھر خانہ کعبہ میں یہ خیرات کراچی بھی نہیں ہوئی. میں کیمرے کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں جو یہاں پہ رنگ ہے نا کراچی سے شروع کی تھی وہاں پر بھی نہیں ہوا. اب دیکھیے خیمہ حسین میں عباس آئے, آ کر کہا مجھے جنگ کی اجازت چاہیے. اب میں آپ کو ذرا ترتیب بتاتا ہوں. 19 وجوہات ہیں جو امام حسین علیہ السلام نے بیان کی کہ عباس مجھے خود بتا, میں تجھے ان سے لڑ رہا ہوں. کہاں تم کہاں یہ عباس, اور ویسے بھی کہاں تم. آپ سے میری بات ہے, اور ویسے بھی کہاں تم, یہ جفاکار کہاں, شیر جرار کہاں, شام کے فرار کہاں. اور ویسے بھی کہاں تم, یہ جفاکار کہاں, ارے شیر جرار کہاں, شام کے فرار کہاں. میری زبان دیکھیے گا. حسین فرماتے ہیں غازی تجھے ان سے لڑاؤں, فتنہ ہو فتنہ کرو بزدل و غدار کہاں, فتنہ ہو فتنہ کرو بزدل و غدار کہاں, اور شان خلف حیدر کرار, اور
शान खलफ हैदर कर्रार कर्रार। इसके ऊपर कोई कसम है? ऊपर खुदा नीचे कब्र। ये जो वजह मैं आपको सुना रहा हूँ ना, ये मैंने डॉक्टर रेहान आज़मी की बरसी पे जहाँ जितना मजमा इतने सिर्फ शौहरात थे, मैंने वहाँ पे भी नहीं पढ़ी। मैंने कि किताब अक्ल के ताक पे जो धरी थी सो वो धरी रही, खबर तहय्युर इश्क सुन न जनू रहा न परी। वो अजब घड़ी थी कि जिस घड़ी लिया दर्स नुस्खा इश्क का। अरबाब गजल सुनाने नहीं आया, बात वो मेरी उससे मिल गई थी। अब इधर देखिए, ये देखिए, पता नहीं मैंने वहां क्यों नहीं पढ़ा। शायद मेरे मौला ये चाहते थे या उनका अम्र ये था कि ये मोती आपकी झोली में आए। मुंतज़िर भाई मेरा कद छोटा है, खैरात बड़ी हो रही है, लेकिन बात इतनी बड़ी है कि हम सब जिंदगी भर भी वाह वाह करें ना, हक अदा नहीं होता। ओ खासी तुझे इनसे नहीं लड़वा सकता। हुसैन हूं मैं तकदीर का मालिक हूँ, हर चीज मेरे बस में है, लेकिन मैं कह रहा हूँ तुझे नहीं लड़वा सकता। तकदीर का मालिक होके कह रहा हूँ ऐसा हो ही नहीं सकता। गाजी आज हुसैन खुद हर इख्तियार रख के कह रहा है ऐसी तब्दीली नहीं हो सकती। मौला आपने कह दिया, मौला मुझे, मैं जिगर मिंबर पे रख के पढ़ता हूँ लेकिन मेरा दिल ही नहीं मानता। जहाँ दुनिया से सुन रही है वहाँ काहे का जोर लगाऊं कि काहे का हाथ मारूं। मौला मैं नहीं लड़ता, मगर मौला मुझे ना लड़वाने की कोई वजह है। हुसैन फरमाते हैं गाजी सुन, ओ अब्बास आज मैं इसने विगा देने पे मकदूर नहीं। क्यों? ज़ाते वाजिब को कयामत अभी मंजूर नहीं। बैठा है कोई मौला गाजी सुनने वाला? मेरे बोलो मकदूर नहीं। अरे ज़ाते वाजिब को कयामत। पढ़ते वक्त जोर इधर से नहीं लगते, सरता पास सर्फ करना पड़ता है, पूरा वजूद लगाना पड़ता है। अब इधर देखिए, मौला का वास्ता, जो परेशान है उनकी परेशानी में इजाफा करने के लिए, और जो खुश है उन्हें मजीद खुश करने के लिए भाई मुंतज़िर मेहदी साहब और राना साहब अली अब्बास अस्करी बड़े धीमे लहजे में परेशान लोगों को परेशान करने के लिए बताना चाहता है कि ए नज़म होना शुरू होती गई। आप लोगों ने घबराना नहीं है। ठीक है सरकार, मैं नहीं लड़ता। अब आप आगे चलिए। खैमे हुसैन से जनाब अब्बास पर हमला फिर कभी आपको सुनाएंगे मौला अब्बास का कि जनाब अब्बास ने तलवार कैसे चलाई। आज आपको यहाँ पे बात तमाम करेंगे कि खतीब मिंबर शरूनी का बेटा बोला कैसे और मैदान में कहे कैसे। यही तो मर्सिये का कमाल होता है। अब जनाब अब्बास खैमा हुसैनी से बाहर आए। खैमा हुसैनी से भाई मुंतज़िर, भला वो भी कोई शायर है जिसके पहले मिसरे से दूसरे मिसरे का सिरा न मिले, ये जिसकी दूसरी बात का पहली बात से सिरा ही न मिले। आपने देख लें कि कड़ी से कड़ी कैसे मिलेगा। मैं लिटरेचर की बात कर रहा हूँ, ये कानून आपको बता रहे हैं। एक सवाल का जवाब दीजिए जरा मुझे। सवाल मेरा ये है कि जब भी कोई बड़ा किसी छोटे को बुलाए तो छोटा सबसे पहले क्या कहता है? जी कहता है। भाई मुंतज़िर मेहदी साहब, आपने यहाँ से आवाज दी के पास में वहां खड़ा था, पढ़े हैं आप मैंने वहां से क्या कहा? जी जाकिर साहब, भाईजान, किबला, XYZ बला बला, बात के प्रोटोकॉल है। फिर कभी छोटा एहतरामन सबसे पहले कहता है जी अंकल जी, मौलवी साहब, जाकिर साहब, कारी साहब, XYZ, पहला लफ्ज है जी। या तो मैं नहीं आया या तुझे अल्लाह की कसम सुनते हुए त्रीजी गल ही कोई नहीं। अब ख़याम में हुसैन, ले कैमरे में नहीं कोई मेरा वीर वक्त तैयार हुई। अब ख़याम में हुसैनी से एक बड़ा बाहर आया, बड़ा बुलाए तो छोटा जी, पिंडाल उठे यार दांत थोड़ी है, मुस्कुराहट दे मैं इसी पे राजी हूँ। बड़ा बुलाए तो छोटा जी कहता है। ख़याम हुसैनी से एक बड़ा भाईजान लहजा, मैं बता रहा हूँ ये काम लखनऊ का है। अब्बास बाहर आए, टीले पे खड़े हुए, हुआ क्या? मिसरा पढ़ू आसमां तक जो गई, शेर नयस्ता की पुकार,
سے میرے اندر ان کا احترام اس لیے بھی ہے کہ جن لوگوں کا میں قائل ہوں نا یا جن سے میں انسپائر ہوں وہ دل سے ان کی عزت کرتے ہیں. خدا انہیں ہمیشہ سلامت رکھے. آسمان تک جو گئی شیر نیستاں کی پکار. ڈر تو نہیں گئے؟ ملک الموت نے تھرا کے کہا جی سرکار. اچھا میں جس بات پہ غور کر رہا ہوں کہ لہجہ اب یہاں یہ ماحول ہے. آپ مجھے بتائیں کہ میں مولا عباس کی تلوار چلانی پڑھ ہی نہیں سکتا. ابھی تو عباس میدان میں نہیں آئے اور یہاں یہ خیرات ہے. اب مجھے بات پہ بات تمام کرنی ہے. لہجہ جو لکھنؤ کا ہے میں وہ بیان کر رہا ہوں. بڑا گھمنڈ تھا خدا کی قسم دہلی والوں کو, جن کے ہاں لال قلعہ بھی تھا, جن کے ہاں بہادر شاہ ظفر بھی تھا, جن کے ہاں ابراہیم ذوق بھی تھا, جن کے ہاں مصطفیٰ خان شیفتہ بھی تھا, جن کے ہاں مفتی صدر الدین آزردہ بھی تھا, جن کے ہاں داغ دہلوی بھی تھا, جن کے ہاں امام الشورا مرزا اسد اللہ خان بیگ المتخلص غالب, اتنے بڑے بڑے جن کے ہاں نام تھے. وہاں اردو کا لیول کیا ہوگا؟ لیکن یہ لہجہ اردو زبان کو چلنا لکھنؤ نے سکھایا. جہاں انیس تھے, جہاں دبیر تھے, جہاں حیدر علی آتش تھے, جہاں کسی زمانے میں میر تقی میر ہوتے تھے, یہ بندوں میں ہاتھوں گلا, جہاں میر خلیق تھے, جہاں میر حسن تھے, میر انیس کے دادا, جنہوں نے مثنوی سحر البیان لکھی ہے. مثنوی سحر البیان آج بھی شعراء میں نہج بلاغہ سمجھی جاتی ہے. یہ احسان ہے میر انیس کے دادا کا. میر زاہد میر انیس کے پڑ دادا, وہ بھی شاعر. ایسے ہی میر انیس نے نہیں کہا تھا عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں, 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی. اس چیز کو کہ دنیا میں ادب کے اعتبار سے 2 زبانیں مشہور ہیں, ایک فرینچ اور ایک پرشین. اردو بھی اتنی معتبر اس لیے ہے کہ اس میں فارسی ملی. میرا عشق اردو ہے, میری ریسرچ اردو پہ ہے. میرے انگریزی ادب کے دوست بتاتے ہیں کہ انگریزی ادب اتنا نفیس کبھی نہ ہوتا اگر اس میں فرینچ نہیں ہوتی, اگر اس میں فرانسیسی نہیں. ایگزیکٹ ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہاں کیسی آمیزش ہو رہی ہے. آسمان تک جو گئی شیر نیستاں کی پکار. جناب عباس کے مضمون میں کچھ پروٹوکول ہیں جو اور کہیں نظر نہیں آئیں گے, صرف مولا غازی کے یہاں نظر آئیں گے. ان میں سے ایک کی جھلک نظر آ رہی ہے. یہ ایٹیٹیوڈ, یہ چلن, یہ پروٹوکول صرف ادھر ہے. جی سرکار, لہجہ غیظ میں بولا یہ حسینی جراح. ملک الموت سن رہے ہو جو ترائی پہ ہے شور اشرار. منتظر بھائی اللہ کرے میں سمجھا سکوں, یہ لہجہ دیکھنا ہے لکھنؤ کا. ملک الموت نے کہا جی سرکار میں ان کا شور سن رہا ہوں. قاضی فرماتے ہیں کام کر. جی سرکار. عباس فرماتے ہیں سن. دشمنی میں, ارے دشمنی میں یہ کئی روز سے پل کھاتے ہیں, جاؤ دریا پہ خبر کر دو کہ ہم آتے ہیں. تلوار بھی چلاتے ہیں. پہلے بات تو سنیے. خطیب اکبر, یہ بڑا کمال جملہ ہے کہ تھوڑی سی تلوار بھی چلانی ہے. خطیب اکبر جو تھے وہ ایک جگہ پہ خیبر پڑ گئے اور اوپر سے خطیب الاعظم کو پڑھنا پڑا. تو انہوں نے تعارف یہ کرایا تھا کہ کل میرے بھائی خیبر اکھاڑ گئے تھے, آج میں خندق کھودوں گا. پریشان تو نہیں ہو گیا؟ سر جی 2 بند تیار لیا, 12 لائنیں, ٹائم کتنا لگتا ہے, مضمون سمیٹ. ہم آتے ہیں, اب عباس آ رہا ہے, بتاؤ جا کے انہیں. یہ خبر سن کے عجب خوف کا بادل چھایا, ہر ستم گر کا جگر کانپ اٹھا تھرایا. بشیر بدر نے کہا تھا سوار نوک پلک ابروؤں میں خم کرتے, گرے پڑے ہوئے لفظوں کو محترم کرتے. لیکن بات آگے سنیے. چوتھا مصرع سنیے. 3 لائنوں کی چھٹی ہے, چوتھے پہ گنجائش بچتی نہیں. مولا کا واسطہ میں نے مجمع نہیں دیکھے کہ میں نے چوتھا پڑھا اور میں وہاں سے خالی واپس گیا. آپ لوگ تو اتنا اچھا سن رہے ہیں. یہ خبر سن کے عجب خوف کا بادل چھایا, ہر ستم گر کا جگر کانپ اٹھا تھرایا. مصرع بد حواسی میں بنے سادے نہیں چلایا,
नहर से भाग चलो कहरे इलाही आया। मुझे न तनहा कीजिएगा मौला का वास्ता। फारसी में रूबाह लोमड़ी को कहते हैं। गाजी मैदान में आ रहे हैं, इब्ने साद ने कहा नहर से भाग चलो कहरे इलाही आया। उसकी फौज ने कहा अभी तक तो तू कहता था नहर नहीं छोड़नी, अब कह रहा है नहर से भाग चलो। कहा क्यों? उसने कहा यार भागना बनता है, सीधी सी बात है, वो सामने देखो ना, सर, जिगर, हाथ, कमर और गले जाते हैं। भाई शेर आता है तो रूबाह चले जाते हैं। शेर आता है, चौथा मिसरा नहीं पड़ रहा, इसमें पूरी फील है, ये एक पूरा जोन है जो अब आपको अस्करी सुना रहा है। मौला का वास्ता ये साहिवाल में लहजा जाया नहीं होना चाहिए। अब तुसी देखो मैं मेहनत कितनी करनी पड़ रही है, एक गल तो सुनान ली। शेर आता है तो रूबाह चले चले। भाई मुंतजिर अब लहजा देखिए, मैं कहता हूँ असर करेगा। रूबाह चले जाते हैं। अली कलाल एक कदम आगे बढ़ा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, 5 कदम अली के अली बेटे ने आगे बढ़ाए थे। या फौज में माहौल क्या था? पहरेदारों की सदा थी कि तराई छोड़ो, अपने बस में नहीं हरगिज़ ये लड़ाई छोड़ो। अब ये फरियाद, अब ये फरियाद, ये नोहा, ये दुहाई छोड़ो। अरे वक्त है भाग निकलने का, कलाई छोड़ो, अरे कलाई छोड़ो। अरे कलाई छोड़ के भागो। उसकी फौज ने कहा शर्म कर, तू सिपा सालार लश्कर है, तू फौज का सालार है यार, तू कह रहा है कलाई छोड़ो और भागो, तुझे खैर तो है? उसने कहा तो हाथ मांग के कहा खैर नहीं है, भागना बनता है, सामने गाजी आ रहा है, ये बात याद रखना, सामने गाजी है, ऐसे आम ना समझना। गैज में आके जो तलवार चला देता है ये परिंदों की तरह सर को उड़ा देता है। जमीन से यसार तक निगाह दौड़ाई, 10 लाख जिस्मों में थरथरी पैदा हुई। आप नहीं थके, मौला की कसम हम थक गए, हम बात तमाम कर रहे हैं। अली के लाल ने फरमाया कूफियों, अरे शामियों, अरे हमारा मुकाबला करते हो? अरे मेरे मुर्शद हुसैन को छोड़कर नमाजों के ढिंडोरे पीट लो। नमाजों के ढिंढोरे पीटने वालों के बच्चों, शिमर का सफों की योट में से शिमर मलऊन बाहर आया। शिमर बाहर आया तो अली के लाल ने शिमर की आंख में आंख लगी।
سمر کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے علی کے علی. کیسے پڑھا جائے مولا غازی خدا کی قسم ہے کلیجہ نہ ہتھیلی پہ آ جائے. سمر کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے علی کا علی بیٹا فرماتا ہے سمر بزدل سمر بزدل سمر بزدل سپہ جور مگا اور مگا دیر کس بات کی فی الفور مگا اور مگا. ارے اپنے انجام پہ کر غور مگا اور مگا. اور مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور مگا اور مگا. ارے مجھ سے تمہیں مولا کا واسطہ بیٹھنا تمہیں مولا کا واسطہ میرے بھائیوں بیٹھنا. ارے مجھ سے لڑنا ہے اور مجھ سے ارے مجھ سے. اس نے کہا عباس کے 9 لاکھ کا لشکر کیا کم ہے؟ فرماتے میرا اعلان پھر سن. مجھے 9 لاکھ نہ سنا. میں نے کہا مجھ سے لڑنا ہے. اس نے کہا عباس کیا مطلب؟ فرمایا میں غازی ہوں مجھے 9 لاکھ نہ سنائی. بھائی منتظر بیان مکمل ہو چکا. ارے مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور منگا اور منگا. فرماتے 9 لاکھ سنا رہے شرم کر مجھے پہچان کے بات یاد رکھی. اشہلے زیرک و ہوشیار کچل ڈالے گا اور اتنا لشکر میرا رہوار کچل. اشہل زیرک و ہوشیار کچل ارے اتنا لشکر میرا رہوار کچل. انشاءاللہ زندگی رہی تو 6 ربیع الاول کو یہیں پہ آپ کو عظیم و شان مجلس ہوتی ہے اس میں سلام کریں گے. میرے مولا کے سبھی اچھا پڑھنے والے ہوں گے. ضرور تشریف لائیے گا. میرے مولا آپ کو ہمیشہ اچھا رکھیں. ارباب اعضاء اگر دنیا اس فضیلت کو سمجھ لیتی تو پھر بھائی کو کفن مل جاتا اور بہن کو چادر مل جاتا. بھائی کو کفن مل جاتا. تیاری کے حوالے سے بھائی کو کفن مل جاتا. 2 منٹ مجھے اس ذکر کی قسم امام حسین علیہ السلام کا ممبر ہے. یہ بہت بڑی جگہ ہے. اس پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں اوپر خدا نیچے کرو. مولا زندگی چھین لے جس دن کسی دن بھی یہ ممبر پہ یہ خیال کر کے آیا ہوں کہ بڑی مجلس پڑھنی ہے اور دوسرے نہ پڑھ سکیں. ایسا مولا زندگی چھین لے کبھی سوچا ہوں. فضائل کا حساب بھی اور ہوتا ہے مسائل کا حساب اور ہوتا ہے. خیرات بہہ رہی ہے چشمہ بہہ رہا ہے. ہر کسی کے قاسم میں میری مخدومہ کچھ نہ کچھ ڈال رہی ہیں. خالی یہاں سے کوئی بھی نہیں جا رہا. آپ مجھے ایک آنسو دیجیے اور میں ممبر چھوڑ دوں. ارباب اعضاء ایک مصرع پڑھ رہا ہوں کہ کب سے پکارتی ہوں کب سے بلا رہی ہوں. مولا کی قسم صرف ایک آنسو کچھ نہیں چاہیے. بخشش کا سامان کب سے پکارتی ہوں. بھائی ممتاز میری ماما بہنا سیدزادیاں مرشدزادیاں خدا اس قوم کی ہر بیٹی کو شرم و حیا کی دولت سے نوازے. ایک بہن سمجھے گی کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. 12-13 محرم کا شعر. کب سے پکارتی ہوں توجہ کب سے بلا رہی ہوں جاگو علی کے بیٹوں میں شام جاؤں. چھوڑ دینا چاہیے تھا. آپ لوگوں نے حق تو ادا کر دیا لیکن میں تبرک کرنے کی روایت پڑھوں. علی کے بیٹوں جاگو علی کے بیٹوں میں شام جاگو. کیا تھی کربلا اور کیا تھی شام بتایا ہی نہیں جا سکتا.
बहुत फ़र्क है, खुदा बहुत फ़र्क है। मिसरा बड़ा कमाल है, मैं समझता हूँ भाई मुंतज़िर आपका बात के साथ ताल्लुक़ है, मेरे मौला ने एक अपना रंग अता फरमाया। मैं एक मिसरा पढ़ता हूँ, आपने इस मिसरे की गहराई देखनी है कि इसमें कितनी तारीख बंद है। क्या थी करबला, क्या थी शाम, एक मिसरा समझना। मिसरा पढ़ूँ, करबला से करबलाओं की तरफ ज़ैनब चली। बड़ी सोहनी हंज पे लुट दी है। मेरे मौला नवाजों पे अपना रहम फरमाए, मेरे मौला इस जवानी को बेदाग रखे, खुदा ये बुढ़ापा खुशहाल रखे। मैं तो, मेरी तो बिसात ही नहीं ना, मेरी तो औकात ही नहीं। आप लोग हज़ारे इमाम हुसैन हैं। महाज 3 थे, करबला था, कूफा था, शाम था। अली के लाल ने बहन से मशवरा किया था कि महाज 3 है, खाली एक को भी नहीं छोड़ा जा सकता, मैं क्या करूं? तो अली की बेटी ने फरमाया था जो सबसे मुश्किल है वो मुझे दे दे, उसे मैं संभालूंगी। हम अगर आज से 50-60 साल पहले जाए ना, तो जो एक मुरव्वजा आज़ादारी आज भी कई इलाकों में कायम है, इस जिद्दत भरे दौर के बाद भी, मेरे ख्याल से आप जो बुजुर्ग बैठे हैं, आप लोगों ने आज से 50-60 साल पहले का वो पीरियड देखा होगा, उसमें कैसे मजालिस होती थी या कैसे आज़ादारी होती थी। मैं 1 से 1.5 मिनट ज़्यादा से ज़्यादा मिंबर पे हूँ, मैं जुमला कह रहा हूँ खतीब आले मोहम्मद अल्लामा अज़हर हसन ज़ैदी साहब का, और मेरा वादा हो गया कि आपको वो खुलूस वाले ज़माने याद आ जाएंगे जब सादा लोग थे, ऐसी बातें करते थे और मुसल्ले के बिस्तरों पे करवटें बदलते हुए भी आज़ादार रोते थे। अब पता नहीं वो बंदा कौन होगा जिसके यहाँ बात आएगी, भाई मुंतज़िर वो हाई भी नहीं करेगा कि भला ज़ैदी साहब फरमाते थे कुरान इमाम हुसैन के पास आ गया, दुख समझिएगा, और कुरान ने आकर मौला हुसैन से कहा, मौला ये लोग मेरी ज़बरें लूटना चाहते हैं। वो बंदा सर नीचे कर ले जिसने हाय नहीं करनी, जिसने मातम, मैं अपने बताए हुए टाइम पे मिंबर छोड़ दूंगा। मौला ये लोग सादा औलाद दी है खुशियां में को, मौला ये जो लोग हैं ना, मौला ये लोग मेरी ज़बरें लूटना चाहते हैं। अली के लाल ने फरमाया घबराना मेरे भाई, जरा सा हौसला रखिएगा, मुझे 3रे मरले तक आप लोग को लेके जाना है। मैं पहले 2 सवाल बड़े आराम से पढ़ूंगा। मौला ये लोग मेरी ज़बरें लूटना चाहते हैं, जरा जल्दी सुनिए, आगे चलिए, बात आगे है। हुसैन फरमाते हैं कुरान मेरे होते हुए घबराता क्यों है? मैं वादा करता हूँ तेरी ज़बरें बचाने के लिए मैं अपने ज़बरदस्त भाई के बाजू दूंगा। कुरान की ज़ैदी साहब फरमाते थे कुछ देर बाद दोबारा आवाज़ आई, मौला ये लोग मेरी ज़ेरें लूटना चाहते हैं। हुसैन फरमाते हैं घबराना, मेरा वादा हो गया, मैं सच्ची माँ का बेटा वादा कर रहा हूँ, तेरी ज़ेरें बचाने के लिए मैं ज़ेरे खंजर सजदा दूंगा। महसूस न कीजिएगा वो बंदा सर नीचे कर ले जो मातम नहीं कर सकता, क्योंकि क़यामत आमेज़ जुमले पे और रियायत दे ही नहीं सकता। ज़बरें बचाने के लिए ज़बरदस्त के बाजू, ज़ेरें बचाने के लिए ज़ेरे खंजर सजदा। बड़े हौसले से जुमला समझिएगा कि भला ज़ैदी साहब फरमाते थे कुरान की आवाज़ आई, मौला लोग मेरा खिलाफ लूटना चाहते हैं। भाई चुप कर गया, पर्दे से बहन की आवाज आई और कुरान तेरा खिलाफ बचाने के लिए अली की बेटी अपना बुर्का। मातम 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 मातम, जो कर सकता मातम, अली की बेटी। मेरा ख्याल है कुछ बंदे हाजिर में गौर कर रहे थे, मैं गल थोड़ी बोली करे ना, मैं थोड़ी जबान इस गल करने की कोशिश करता था कि जेड़े ना बलद ने मेरे नाल अपड़ जावे। बाबे साबिर साहब का जुमला मेरे याद आ गया, खुदा करी के रहमत करे, खुदा उन्होंने अगे दे सफर आसान फरमा। तुसी जितने बैठे हो, मैं बात करता पिया मेरी मजलिस शिया वास्ते होंदी ही नहीं, जेड़े गरीब मैन सुनते नो जानते हैं, मैं हर मकतबे फिक्र के बंदे को साथ मिला के बात करता हूँ। मिंबर हुसैन का पैराया इतना वसी होना चाहिए, नहीं गल मेरी सिर्फ शिया नाल। मेरे सामने मेरे अहले सुन्नत भिरा बैठे हो सन, मैं कलेजा चीर के उन्होंने इस्तकबाल करे ना, मैं उन्होंने खुशामदीद आता। आओ जरा सारे बैठे हैं तो सारे हुसैनी बैठे हैं, एक लम्हे इत सट लगती है ना, इत दर्द होता भी, दर्द उसनू होता भी गैरत दे नाते जेड़ा अंदरों हुसैनी होवे। तो शिया होवे सुन्नी होवे फर्क नहीं पाउंदा, बंदन हुसैनी होना चाहिए। हर बंदे दे घर मां बहन या धी दा रिश्ता मौजूद है, हर बंदे दे घर। खुदा तुहाडियां धीयां दे बुरके सलामत रखे, धी दुश्मन दी भी होवे तो खुदा दे नसीब नेक करे। एक लम्हे वास्ते अपने घर दा पर्दा
ذہن چ رکھیا ہے تے بد بابے صابر شاہ دا جملہ ذہن چ رکھیا ہے فرماندے ہیں ذاکر پڑھ دے جیڑی سین اپنے بابے نال ہی گھٹ بولیندی ہے جیڑی دن دی روشنی وچ اپنے نانے دی مزار تائیں نہیں ویندی اس بی بی نو شام دے باہر انتظار وچ کھڑا کیتا گیا کہ حالی تماشائیاں دا رش نہیں ہویا او بندہ سر تے لے کے جنوں ماتم نہیں آندا علی دیاں دھیاں انتظار کرو حالی بازار نہیں سجے حالی تماشائیاں جی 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 او گئی نوکری حالی تماشائیاں دا رش نہیں ہویا اذن بھائی منتظر میری ماما بہنا سیداتیاں مرشداتیاں ایک بہن سمجھ شاہ پھیرا مت مان شاہ مت رانے ایک بہن سمجھے میں کیا آتا پیا بابے صابر شاہی فرمانے نے یزید ملعون اللہ لعنت کرے اچھی آواز رہا کہ اللہ کا رسول لعنت فرماوے یزید ملعون آئے او غیرت مند شیعہ سنی آئے تک نہیں یار یزید ملعون آکھیا میرا دل چاہتا ہے میں بھی قیدیاں دا تماشا ویکھا میں بار بازار چ لے چلو اور پتہ نہیں تو کنے سنے بزرگ مقدمین پڑھ دے ہیں یزید ملعون اپنی کرسی بازار دے پہلے کونے دے لگائی جملہ آکھا جے ماتم کرے تو آکھا جملہ صابر شاہی فرمیندے نے ایک یزید آکے بیٹھا ایک زینب عالیہ بازار وچ پہلا قدم رکھیا پتھروں دی بارش نہیں آندا ماتم دا سر تلے کری پتھروں دی بارش شروع ہوئی ہے حوصلہ میرا بھرا حوصلہ میرا بھرا حوصلہ میرا بھرا بابے صابر شاہی پڑھ دے نا رش ودھیا بھیڑ میرا بھرا ہاتھ پکڑ لو میرے بھرا دے مولا دا واسطہ ایک لمحہ ایک جملہ میرا ویر میں پڑھن دے رش ودھیا ایک جملہ میں پڑھن دے میرے بھرا دے ہاتھ پکڑ لو مولا دا واسطہ رش ودھیا نہ پڑھو یار ہاتھ نہ پڑھو رش ودھیا بھیڑ ودھی منوے کی میں سوال کر کے ممبر چھوڑ دے پیا تیرا اپنا مقدر ہے میرا اپنا نصیب ہے لیکن وعدہ ہو گیا جدے گھر ماں بھیڑ کے تھی ہے بھائی منتظر ہو بستر تے روسی یزید ملعون آکھیا رش ودھدا پیا ہے میرا دل گھبریندا پیا ہے اور میں نے واپس دربار وچ لے